ਉੱਥੇ ਕੋਈ ਨਾ ਤੇਰਾ ਮੇਰਾ ਏ ਬਸ ਚਾਰੋਂ ਤਰਫ ਹੀ ਅੰਧੇਰਾ ਏ ਹੋਣਾ ਅਮਲਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸਵੇਰਾ ਏ ਪੜ੍ਹ ਲੋ ਲਾ ਪੰਛੀ ਵਾਂਗੂ ਉੱਡ ਜਾਣਾ ਏ ਇੱਕ ਦਿਨ ਮਾਰ ਉਡਾਰੀ ਕਦਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪੈਣੀ ਉੱਥੇ ਅਮਲ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਪਾਰੀ ਆਏ ਅਮਲ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਪਾਰੀ ਹਰ ਸ਼ੈ ਛੱਡਣੀ ਪੈਣੀ ਬੰਦਿਆ ਜਾਨਤ ਜਿਹੜੀ ਪਿਆਰੀ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मैं सूरा मिज़बान ज़ैमे जे के उम्मीद है सारे भैन भरा बिल्कुल ठीक ठाक हो सुधर पागन हिफ्ज़ ईमान चसो ये फिर खूबसूरत व्लॉग नहीं तो खिदमत में हाज़िर हैं व्लॉग स्टार्ट करने से पहले छोटी रिक्वेस्ट है सजने में नए भैन भरा आए सारे चैनल सब्सक्राइब करो ना नहीं क्या बेल आइकन लाजमी प्रेस करना ताकि सारे नए वीडियो जल्दी से जल्दी पहुँची जाए बाकी टाइटल थंबनेल से वैसे पता लग गया उसी किस बारे गल हो रही है ठीक है आज डेल जो एक साढ़े जश्न ईद मिलाद नबी जो सिलसिले में जो रैली कड्डी जाए ठीक है डडेयाल ने अंदर बाकी है कि उस्ताद मोहतरम में स्पैशल रिक्वेस्ट की थी क्योंकि पता गया सदर बनते हुए कमेटी ने तो उन्हें स्पैशल रिक्वेस्ट की थी तुसें सनाया नाल जेह्ड़े कवरेज करनी है ठीक है बाकी चलने उत्थै चल संगे ते नाल तुसें ओह् दस्सने सारी रैली ने वीडियो सारा रैली तुसें व्यू करासां जरा तुसें पता कि जलूस जेह्ड़ा सारा 12 रबीउल अव्वल बी जेह्ड़ा जाना होना ठीक है ओह् इंशाअल्लाह दस्सां 12 रबीउल अव्वल ते अज्ज जेह्ड़ा ना ओह् जेह्ड़ा रैली कड्ढन ओह् दस्सां दस्से जासी बाकी होना कि जिन्हें भैन भरा चैनल हमारे सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करी लो और नाल निका बेल आइकन लाजमी प्रेस करना कि सारे नए वीडियो जल्दी से जल्दी पहुँची है बाकी हम सफ़र नाल शुरू करने फिर नाल दसने अच्छा करो जी मौसम ठीक है क्योंकि रात जी बारिश जी लई भी है हूँ थोड़ी जी जी खलती भी है ठिमकी गई है मैं कि मैं भी चलने क्योंकि उस्ताद मोहतरम से किट्टे मना लाई है उसके बाद चलसा फिर मैं आके नाल मैं व्लॉग स्टार्ट करी नाल दसने वो सैड सोचा करो कि चार शार जी बिल्कुल जो ठीक पे वो है कि बारिश जी खलनी जो ये निशानी होती है बाकी चार शार सोचा कैसे नहीं सो काले स्यादा पे वे पता नहीं होना बारिश जी मुड़ी आई सकनी है ऐसा करो तुम ऐसा कैसे नहीं तुम बाकी होना कि चलने हैं क्या सफर ना शुरू करने हैं फिर तुसें नाल जी अपडेट देने हैं वीडियो एंड लाजमी तकनी है अपनी जी कमेंटी जी अपनी राय दी होनी है बाकी हूँ अगर चलने तो फिर नाल तुसें दसने मैं सुबह का इंतजार करना मैं सदर साहब खड़े जो आइए बादशाह सीने को लें अस्सलाम वालेकुम जी हाँ जी नाम क्या हाल ठीक हो क्या हाल है ठीक है ठीक होना हाँ अल्हम्दुलिल्लाह शुक्रिया जनाब अल्लाह ताला सलामत रखना चाहिए स्पेशली जनाब रैली में शामिल होने वास्ते आए हो अच्छा पूरी मरकजी मिलाद कमेटी तरफ से बहुत बहुत शुक्रिया जनाब अच्छा वेलकम खुश आमदीद अच्छा सर क्या दूसरी रैली का रैली सर बारिश में वजह कोई ताखीर होगी काफ़ी हबाब रफ्ता करने पे कुछ जगह बाजार बैठे हुए ठीक होगी ये बारिश में वजह से मामला खराब होगी ज़रा बारिश कल से हाँ बारिश कल से ज़रा हम तो उत्थे कोई ना तेरा मेरा ए बस चारों तरफ ही अंधेरा ए होना अमला दे नाल सवेरा ए पढ़ लो ला पंछी वांगू उड़ जाना है एक दिन मार उडारी कदर ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪੈਣੀ ਉਥੇ ਅਮਲ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਪਾਰੀ ਆਏ ਅਮਲ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਪਾਰੀ الرحمن الرحيم كل نفس ذائقة الموت صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي
یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، بآواز بلند پڑھیں۔ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ۔ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ۔ احباب فکر و دانش، جیسا کہ آپ سب احباب اس بات سے بخوبی واقف ہیں کہ ہم سب جناب محمد یوسف صاحب کی اہلیہ محترمہ مرحومہ مغفورہ کی نماز جنازہ میں شریک ہیں۔ احباب فکر و دانش، اللہ تعالیٰ کا قرآن مجید میں ارشاد ہے کل نفس ذائقۃ الموت۔ میں آپ لوگوں سے ایک سوال کرنا چاہتا ہوں کہ آپ لوگوں کی کانوں کی سماعتوں نے سب سے زیادہ پوری زندگی میں کون سی آیت سماعت فرمائی ہے؟ آپ سارے احباب بولیں، کون سی آیت آپ نے سماعت فرمائی ہے ساری زندگی میں؟ سب سے زیادہ آپ کے کانوں کی سماعت نے کون سی آیت کو سماعت کیا ہے؟ کل نفس۔ لیکن ہمارا رد عمل کیا، ہمارا ریاکٹ اس آیت کے اوپر کیا ہے کہ جس کو سب سے زیادہ سنا اس کو سب سے زیادہ بولا ہے۔ احباب فکر و دانش، امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ آپ کے شاگرد تھے۔ امام محمد رحمۃ اللہ علیہ آپ کے بارے میں آتا ہے کہ آپ احادیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کی کتب کو سامنے رکھ کر، قرآن کو سامنے رکھ کر، اپنے اسلاف کی کتابوں کو سامنے رکھ کر ایک مسئلے پر استنباط کر رہے تھے۔ حدیث کی کتابوں کو بھی دیکھتے ہیں، قرآن کی کتابوں کو بھی دیکھتے ہیں، اپنے اسلاف کی کتابوں کو بھی دیکھتے ہیں، مسئلہ تلاش کرتے کرتے اس دنیا سے چلے جاتے ہیں۔ جب اس دنیا سے چلے جاتے ہیں، بعد میں کسی خاص بندے کے خواب میں آتے ہیں تو وہ بندہ ان سے پوچھتا ہے کہ بلا بتائیے کہ اتنے بڑے محدث تھے، اتنے بڑے نیک شخصیت تھی، آپ اس دنیا سے چلے گئے، بتائیے جب آپ کی روح نکلی جسم سے وہ کیا تاثرات تھے؟ کہ جس طرح حدیث سے مبارکہ میں آتا ہے، حدیث کا مفہوم ہے کہ حدیث جب بندے کے جسم سے روح نکلتی ہے، اس کی مثال کس طرح دی ہے کہ بیری کے درخت پر ریشم کا کپڑا پھینکا جائے، اس کو پھر واپس کھینچے، جو حالت اس کی ہوتی ہے جسم سے جب روح نکلتی ہے تب بندے کی یہ حالت ہوتی ہے۔ ہم نے کبھی ان باتوں کو کبھی دل پر لیا ہے؟ کتنے جنازے ہمارے یہاں پر سامنے ہوتے ہیں، اور یہ ایک بات جو میرے استادوں نے یہ بات ارشاد فرمائی تھی، بیٹا جنازوں تقریروں کے لیے نہیں ہوتے، قطعاً تقریروں کے لیے نہیں ہوتے، اس کی وجہ سامنے میت ہوتی ہے۔ یہ مائی صاحبہ پتہ نہیں کتنی دیر کتنے گھنٹے پہلے ابھی مری ہیں، ابھی یار قبر میں جائیں گی ان کی آنکھیں کھل جائیں گی، اس بات پر توجہ دو۔ یہ کتنی دیر کی موت ہے کہ مائی صاحبہ کی کچھ گھنٹے پہلے جسم سے روح نکلی ہے، جیسے ہی قبر میں رکھیں گے قبر بند ہوگی، ہم جیسے ہی نکلیں گے فرشتے آ جائیں گے اٹھا دیں گے۔ مجھے بتائیں ہم نے موت کی کیا تیاری کی ہے؟ امام محمد رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ مجھے نہیں پتا چلا، کیونکہ نیک لوگوں کی روح جب جسم سے نکلتی ہے ان کو نہیں پتا چلتا، جس طرح مکھن سے بال کو نکالتے ہیں اس طرح ان کی روح نکالی جاتی ہے۔ توجہ فرمائیے گا، امام محمد رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں جب میری روح نکلی جسم سے، جب میری جسم سے روح نکلی مجھے نہیں پتا چلا، تب پتا چلا جب مجھے پھٹے پر غسل دیا جا رہا، جب مجھے پھٹے پر غسل دیا جا رہا تھا تب مجھے پتا چلا کہ اس دنیا سے تو میں تو فوت ہو چکا ہوں، اس دنیا کو فانی دنیا کو تو میں چھوڑ چکا ہوں۔ حضور کے غلاموں، یہ ان لوگوں کی موت ہے جنہوں نے کچھ زندگی میں کیا ہے، جن کے عمل نیک ہیں، جن کی نیت میں اخلاص ہے، جن کی سوچ پاکیزہ ہے، جن کی سوچ، اخلاق، کردار، اہمیت، اخوت، بھائی چارہ سب کچھ ہم نے ذلیل کر دیا۔ ان سب چیزوں کو روند کر ہم پھر بھی بے بانگ دہل سینہ چوڑا کر کے ہر بندہ مولوی سے آگے بڑھ کر یہ کہتا ہے کہ میں مولوی سے بھی زیادہ نیک ہوں، مثال کے طور پر، کیونکہ مولوی کا عام کام نماز پڑھانا بچوں کو اور جمعہ پڑھانا ہی ہوتا ہے نا، لیکن لوگ یہ سمجھتے ہیں، ہر بندہ اپنے لیے یہ سمجھ رہا ہے، او خدا کا واسطہ ہے یار، اس قبر کو سمجھو، اس قبر میں لائٹ کو آپ ایک اور جا کر تجربہ گھر میں کریے گا، ایک اور تجربہ جا کر گھر میں کریے گا، کیا کمرہ ہے نا، کمرہ آپ کو یہ یقین ہے کہ اس کا دروازہ کھلنا ہے، اگر ہم دستک دیں گے کوئی نہ کوئی کھولے گا، لیکن یار اگر لائٹ چلی جائے رات کو جا کر کمرے میں بند کمرے میں جا کر یہ تجربہ کرو کہ کتنے منٹ آپ اندر رہ سکتے ہیں۔
यार कब्र में कितने मानों पर मिट्टी होती है, कभी एहसास हुआ हमारे दिल को, कभी हमने दिमाग से सोचा हम क्या जिंदगी गुजार रहे हैं। यार मैं कसम बा खुदा ये कह रहा हूँ, मैं जब चीज़ें सोशल मीडिया पर देख रहा हूँ, प्रैक्टिकली लोगों को देखता हूँ, फिर मैं कहता हूँ बेबांग दोहल यार एहसास भी नहीं, ये जलजले ये सैलाब क्यों आ रहे हैं, इसी वजह से आ रहे हैं। आखिरी बात करूँगा, हदीस मुबारक में आता है कि हज़रत इब्राहीम खलीलुल्लाह की हज़रत इज़राइल से दोस्ती थी। तवज्जो फरमाइएगा, हर बंदा अपना मुहासबा करेगा, हर बंदा मेरे समेत हर बंदा अपना मुहासबा करेगा इस बात को सुनकर। तवज्जो फरमाइएगा, हज़रत इब्राहीम खलीलुल्लाह की दोस्ती किससे थी? सारे बोले हैं तो इज़राइल अलैहिस्सलाम कौन है? चलो माशाल्लाह ये तो सही याद है, क्योंकि उन्होंने आना है, उनका तो याद होना चाहिए। अल्लाहु अकबर। वो फरमाते हैं एक मर्तबा मैंने इज़राइल अलैहिस्सलाम से पूछा, इब्राहीम खलीलुल्लाह फरमाते मैंने पूछा किबला बताइए कि जब किसी नेक बंदे की रूह निकालते हैं उस वक़्त आपके बॉडी स्ट्रक्चर की अशकाल क्या होती है, यानी आप किस रूप में जाते हैं जब किसी नेक बंदे की रूह निकालनी है। तवज्जो फरमाइएगा, हम सारे नेक है ना? क्या बात है, सारे नेक है ना? लेकिन इस बात पर तवज्जो फरमाइएगा, हज़रत इब्राहीम खलीलुल्लाह फरमाते हैं कि मैंने जब इज़राइल से पूछा तो उन्होंने कहा आप नहीं देख सकते। पूछा क्या है कि जब नेक बंदे की रूह निकालने जाते हैं उस वक्त रूह क्या? कहा नहीं देख सकते। कहा चले उस तरफ देखिए। हज़रत इब्राहीम खलीलुल्लाह मुड़े और आपने रूप चेंज किया। तवज्जो फरमाइएगा, जब रूप चेंज किया तो फरमाया आप मुड़ कर देखिए। हज़रत इब्राहीम खलीलुल्लाह ने जब आंखों से देखा तो आप ज़मीन पर आ गए। जिस तरह हम आपस में, ये अंबिया है ना, हम तो इनके लिए भी अदब के अल्फाज इस्तेमाल करते हैं। जिस तरह हमारे आपस में हम लोग एक बेहोश हो जाते हैं ना, हम बेहोश होते हैं हम, क्योंकि हम मस्कीन लोग हैं, गुनहगार लोग हैं, लेकिन वो ज़मीन पर आ गए। समझ गए होंगे आप, वो ज़मीन पर आ गए, आंखें बंद हो गई। उठे तो पूछने लगे इब्राहीम बताइए क्या हुआ? तो कहने लगे इज़राइल इस रूप में जिस नेक बंदे ने आपको इस रूप में देख लिया उसको जन्नत देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इस रूप में जिस बंदे ने आपको देख लिया उसको जन्नत देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो फरमाया जब गुनहगार की या काफिर की रूह निकालने जाते, तवज्जो फरमाइएगा, तो तब क्या रूप होता है? कहा उस तरफ देखिए, उस तरफ देखे। मुड़ कर जब देखा तो फिर ज़मीन पर आगे उठे तो पूछने लगे क्या हुआ इब्राहीम? तो इब्राहीम खलीलुल्लाह कहने लगे इज़राइल इस रूप में जिस के पास जाएंगे ये हमारे लिए है। हमारी क्या नेकियां हैं, जो है वो भी दिखलावे वाली। पहली तो बातें करते ही नहीं, लेकिन जो है वो भी दिखलावे वाली। यार इखलास कब पैदा करेंगे? तो क्या कहने लगे इज़राइल अलैहिस्सलाम, इब्राहीम खलीलुल्लाह कहने लगे इज़राइल अलैहिस्सलाम को कि इस रूप में अगर आपको जिस गुनहगार या काफिर ने देख लिया उसको जहन्नम देखने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसीलिए रूह निकलती कहाँ से है? पाँव के घूंठे से, और आकर ख़त्म कहाँ होती है? कितना वो बंदा लड़खड़ाता है। यार खुदा का वास्ता है, अल्लाह को याद करो, दिल से करो। सारे हाथ खड़ा करें, नियत करें नमाज पढ़ने की। यार मसाजिद को आबाद करें, किसी को खुशामद मुझे करने की ज़रूरत नहीं है। नमाजें पढ़ेंगे, मस्जिदों को आबाद करेंगे तो सैलाब नहीं आएंगे, वरना आएंगे। कुरान की तिलावत अगर नहीं करेंगे तो सैलाब और आएंगे। कुरान की तिलावत, नमाज नहीं पढ़ेंगे, नेक काम नहीं करेंगे तो सैलाब और आएंगे। यार खुदा का वास्ता है, नेक काम करो। आपस की रंजिशें, आपस की नफरतें, आपस की अदावतें ख़त्म कर दो। हम जब कहते हैं तो मुसलमान का मतलब क्या? इन्नमल मुस्लिमून इख्वा। तो मुसलमान बन जाओ और आपस में इत्तेफाक इत्तेहाद पैदा कर लो। दुआ है कि अल्लाह ताला हमें इस मैयत को देखकर सबक हासिल करने की तौफीक अता फरमाए, और जो बातें मैंने आपके सामने बयान की अल्लाह ताला सबसे पहले मुझे और हम सब को अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमाए।